कहना चाहता हूँ, इमरान चाचा आप हमें बीमार करना चाहते हैं। आपने मुझे जगाने की कोशिश की है। ये जो निजाम है, हम इस निजाम को बदलना चाहते हैं। ये माइक मेरे सामने मत करें, वरना मुझे ऐसा जोश आता है कि मैं इसको उड़ा के रख दूंगा। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं उर्दू पॉइंट और मैं हूं आपका मेज़बान उमर जंजुआ। इस वक्त हम मौजूद हैं गुलबर्ग इस्लामाबाद में। नाज़रीन, आज हमारे साथ जो शख्सियत मौजूद है, तहसीन जमाल इनका नाम है। ये तहसीन जमाल अपने अंदर कई शख्सियात को समेटे बैठे हैं, बड़ी अच्छी मिमिक्री करते हैं और इनसे आपने इनको कई टीवी चैनल्स पर देखा होगा, रेडियो पर आपने इनकी आवाज़ को सुना होगा। आज ये हमारे साथ मौजूद हैं। हम इनके तारुफ से पहले ज़रा कुछ इनसे बात कर सकते हैं। इनके अंदर जो टैलेंट है, जो छुपा हुआ टैलेंट है, वो कैसे ये उसका इज़हार करते हैं, ये भी हम इनसे जानेंगे। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। शहबाज शरीफ साहब, हमें ये बताइएगा कि नैब में आपने पेश होना था, तो सुना है कि कोरोना वगैरह का मामला जो है वो आपके साथ पेश आने के डर से आप नैब पेश नहीं हो रहे। देखिए, आप ये पहली बात तो ये है कि आप ये माइक मेरे सामने मत करें, वरना मुझे ऐसा जोश आता है कि मैं इसको उड़ा के रख दूंगा। दूसरी बात ये है कि हमारे बड़े भाई साहब अलील हैं, बीमार हैं, और मैं यहाँ पर आया हूँ अपनी आवाम को कोरोना से बचाने के लिए, और ये हमें अदालतों में घसीटना चाहते हैं। इस जुल्म के ज़ाब्ते को मैं नहीं मानता। मौलाना साहब, 1973 के आइन के तनाजुर में आप की शहबाज शरीफ साहब की इस जो सारा मामला है, इसको किस नज़र से देखते हैं? 1973 के आइन के तनाजुर में देखिए, शहबाज शरीफ साहब हों या जरदारी साहब हों, वो अपने आमाल के खुद उसको भुगतने के काबिल हैं। हम ये कहते हैं कि जब हम धरना देते हैं तो इनको हमारा साथ देना चाहिए या नहीं देना चाहिए, लेकिन ये साथ नहीं देते हैं, हमको आगे कर देते हैं और फिर पीछे से गायब हो जाते हैं, और जब मुश्किल आती है तो ये हमें फिर पुकारते हैं। बिलावल भुट्टो साहब, हमें ये बताइएगा, सुना है कोई आपके वालिद मोहतरम की तबीयत नासाज है, इस वाकई ऐसी कोई बात है? देखिए, ये ऐसी बात नहीं है। मैं आपके चैनल के तवस्सुत से कहना चाहता हूँ, इमरान चाचा आप हमें बीमार करना चाहते हैं, मगर हम शहीद हो सकते हैं, बीमार नहीं हो सकते। इमरान खान साहब, आपने तो जैसे कहा था कि तमाम चोरों को जो है मैं बंद कर दूंगा, जेलों में डाल दूंगा, तो जो चोर जिनको आप कहते थे वो जेलों से निकलते हैं, उनकी तस्वीरें भी आती हैं, तो आप क्या समझते हैं कि हालात जो हैं आपके वाकई जेलों में बंद करने वाले हैं या? देखिए उमर, पहली बात तो ये है कि मैं आपके इस चैनल से उर्दू पॉइंट की तवज्जो से ये कहना चाहता हूँ कि आप लोगों ने घबराना नहीं है आपने। दूसरी बात यह है कि इस वक्त कोरोना की वबा फैली हुई है, और इससे बड़ी वबा ये चोर और डाकू हैं। मैं इनको नहीं छोड़ने लगा। तहसीन जमाल साहब, आप ज़रा आपकी शख्सियत पर आ जाते हैं, बड़ी ज़बरदस्त मिमिक्री करते हैं आप। हमें ये बताइएगा, ये शौक़ बचपन से था या किसी का देखा देखी आप इस फील्ड में आए, और क्या करते हैं हमारे व्यूअर्स को अपने बारे में भी ये बताइएगा। जी बहुत शुक्रिया, उर्दू पॉइंट का मैं शुक्रगुज़ार हूँ, और उमर साहब आपका। जी मुझे ये शौक़ था बचपन से ही, गॉड गिफ्टेड एक टैलेंट है, तो इसको फिर पॉलिश करता रहता हूँ। स्कूल में, कॉलेज में, हर जगह पे ये थोड़ा बहुत मैं साथ साथ चलाता था इसको। और बेसिकली जो फॉलोवर हूँ मैं मोइन अख्तर साहब का, उमर शरीफ साहब, सुहेल अहमद साहब, ये सारे लोग जो हैं इनको देख के, स्पेशली मोइन अख्तर साहब को देख के तो सीखा, ये शौक़ पैदा हुआ। बाकी ये गॉड गिफ्टेड था, उसको थोड़ा पॉलिश किया, फिर अच्छे लोग मिले सीनियर जो उन्होंने सपोर्ट किया रेडियो पे और चैनल्स पे। तो असातिज़ा का जब आप पढ़ते थे तो असातिज़ा की जब नकल आप उतारते थे या कोई इस तरह का मामला होता था तो आपको मार नहीं पड़ती थी? जी असातिज़ा हमारे बहुत अच्छे थे, तो शुरू में तो वो माइंड करते थे, लेकिन जब वो एक वहीं से हौसला अफजाई मिली, जब वो उन्होंने देखा कि परफेक्शन थोड़ी ज़्यादा है तो वो उसको एंजॉय करते थे, तो इस तरह से जो है वो कोई ख़ास मार नहीं पड़ी। जी बिल्कुल, हम स्पेशली जो मैं रावलपिंडी इस्लामाबाद में रह रहा हूँ तो यहाँ पे कुछ ख़ास ऐसा काम नहीं हो रहा,
آرٹس کونسل میں موقع ملا اور کچھ شوز وغیرہ کیے, کچھ ڈراماز اور کچھ چینلز ہیں یہاں پہ لوکل, ان پہ کر رہا ہوں. لیکن بس فی الحال تو میں بس پر امید ہوں میں انشاءاللہ بہتر ہوگا, لیکن فی الحال کوئی ایسا خاص مجھے اس طرح کا موقع نہیں ملا. آپ کے اندر کہیں الطاف حسین صاحب بھی چھپے بیٹھے ہیں؟ آپ نے مجھے جگانے کی کوشش کی ہے. میں آپ کو یہ کہنا چاہتا ہوں, کراچی والوں کو ان کا حق دیا جائے. تو آپ ہمیں یہ بتائیے گا کہ طاہر القادری صاحب ہیں, بڑے ایک مفسر ہیں, ایک اسلامی شخصیت ہیں, لوگ بڑا ان کو پسند کرتے ہیں, تو کہیں ان کے حوالے سے بھی کبھی آپ گستاخیاں کرتے رہتے ہیں؟ جی بالکل, وہ گستاخی تو نہیں, ہمارے بڑے اچھے وہ مذہبی رہنما ہیں اور بڑا اچھا ان کو فالو کرتے ہیں. یہ جو نظام ہے, ہم اس نظام کو بدلنا چاہتے ہیں. میں آپ کے اس چینل کے توسط سے یہ بتانا چاہتا ہوں کہ یہ مت سمجھیے کہ ہم کینیڈا میں بیٹھے ہیں, ہم کسی وقت یہاں پر وارد ہو سکتے ہیں. جینا ہوگا, مرنا ہوگا, دھرنا ہوگا. سنگرز میں اگر بات کریں تو ریشما جی کی آواز ہے کافی, وہ جو تو بلبل تھی, صحرا کی بلبل ان کو کہا جاتا تھا, لیکن میں چونکہ سنگر نہیں ہوں, لیکن میں آواز کی میچنگ کا چونکہ مجھے کام آتا ہے تو میں آپ کو پیش کرتا ہوں. 4 دن دا پیار ربا پھر لمبی جدائی جاتے جاتے ہمارے بڑے ہی خوبصورت کمپیئر جن کو ہم بچپن سے دیکھ رہے ہیں, طارق عزیز صاحب, ان کی آواز میں کچھ ہمارے ویورز کو کوئی پیغام دینا چاہیں. کرونا کا جو حالات ہیں, کیسے ہمیں اسے بچاؤ کرنا چاہیے اور کیسے اس کی روک تھام ممکن ہے؟ یہ جو کرونا آیا ہے یہ ہماری قوم پہ وبا کی صورت میں آیا ہے. ہمیں اس سے ڈرنا نہیں چاہیے بلکہ اس سے لڑنا چاہیے اور آپس میں سماجی فاصلے رکھنے چاہیے. پاکستان زندہ باد. تحسین صاحب, آخر میں کچھ ایسی آوازیں ہیں جو شاید ہم آپ سے پوچھ نہیں پائے, لیکن آپ کے جو فالوور ہیں اور سننے والے ہیں وہ آپ سے گزارش کرتے ہوں گے, کوئی ایسی شخصیات جو آپ کے ذہن میں ہوں ہمارے ویور سے, وہ بھی شیئر کیجیے گا. جی بہت زیادہ جو آواز فرمائش کی جاتی ہے, پسند کی جاتی ہے, پروفیسر انور مسعود صاحب کے ہیں, ان کی آواز ہے. یہ کچھ لفظوں کی اپنی موسیقیت ہوتی ہے, جیسے جگنو ہے, جیسے پھول ہے, جیسے ستارہ ہے. اب میں آپ کو وہ نظم سناتا ہوں جو نظم مرہ ہے. یہ نظم اپنی شکل صورت ساتھ لے کر آئی ہے. بنین لین جاندے ہو, بنین لے کے آندے ہو, پاندے ہو تے پہندی نہیں, لاندے ہو تے لیندی نہیں, لے جائے تے دوجی واری پان جوگی رہندی نہیں. بنین میں دے آنگا, پاؤ گے تے پہ جائے, لاؤ گے تے لے جائے, لے جائے تے دوجی واری پان جوگی رہ جائے. بہت شکریہ. اس کے علاوہ کوئی اور شخصیت؟ ضیاء محی الدین صاحب ہیں اور ایک بہت بڑے اردو دان, ان کا نام. تو یہ ایک جو گانا ایک ہے لونگ اور لاچی والا, اگر وہ اس پہ تبصرہ کریں گے اپنے نثر کے انداز میں تو کس طرح کریں گے؟ جی محترمہ کہہ رہی ہیں کہ تو لونگ اور میں الائچی کا دانہ, تیرے قرب کی تمنا میں ہوئی خود سے بھی گانا. میں پھولوں کے بہاروں والی شام و لڑکے, سندلی نینوں میں تیرا نام و لڑکے. تمہارا تو اکثر رہتا ہے جانبی شہر آنا جانا. میں کچھ زیادہ کی طلبگار تو نہیں, بس ایک جھانجروں کا جوڑا لیتے آنا. جی ویورز, آپ نے سنی, بہت ہی خوبصورت انداز میں جو ممکری کرتے ہیں. کافی ایسی شخصیات ہیں جو برا بھی منا جاتی ہوں گی, لیکن ان کو ان سارے معاملات کو یہ فیس کرتے ہیں. جیسے انہیں اپنی گفتگو میں کہا, جسٹ فار فن, عوام کو ہنسانے کے لیے, ان کے چہروں پر مسکراہٹ بکھیرنے کے لیے یہ اس وقت مختلف جگہوں پر, مختلف پلیٹ فارمز پر ہمیں نظر آتے ہیں. ناظرین, اس موقع پر جو یہ ضرور کہنا چاہوں گا وہ یہ وجہ ہے کہ تحسین جمال ان جیسے اور بھی بہت سے لوگ ہیں جو کسی پلیٹ فارم کے منتظر ہیں جہاں ان کے اس ٹیلنٹ کو مزید پالش بھی کیا جا سکتا ہے, اور وہ اس پلیٹ فارم کے ذریعے اپنی آواز جو ہے, اپنا ٹیلنٹ جو ہے, اپنی اداکاری ہے, مختلف انداز میں
کی آپ آرٹ کے حوالے سے جو بھی ان کے اندر چھپا ہوا ایک فن ہے اس کو وہ باہر لا سکتے ہیں. لیکن اس کے لیے ضرورت جس امر کی ہے وہ یہ ہے کہ ایسے پلیٹ فارم جو ہیں حکومت کو چاہیے انہیں مہیا کیے جائیں تاکہ یہ اپنی جو صلاحیتیں ہیں ان کو مزید اچھے انداز میں ابھار سکیں. عمر جنجوعہ کو دیجیے اجازت اور دیکھتے رہیے اردو پوائنٹ.